जियो टीवी ने ब्रेक की है कि सऊदी अरब का पाकिस्तान को मुफ्त पैसे देने पर पाबंदी। पाकिस्तान पहले तरक्की करके दिखाएं, हम अवामी टैक्स का पैसा ऐसे मुफ्त में किसी को नहीं देंगे, ये सऊदी अरब ने चिट्टा जवाब दे दिया है कि कोई इमदाद नहीं मिलेगी, कोई भीख नहीं मिलेगी। ये मुफ्त पहले तेल दे देते थे, उधार में भी दे के कभी कभी भूल भी जाते थे। अब नई पॉलिसी सऊदी अरब ने साफ साफ रखा, भाई जी कोई इमदाद शिमदाद कोई नहीं है, मुआशी इस्लाहात करें, टैक्स इकट्ठा करें, इसलिए हम कर रहे हैं, दुनिया कर रही है। हम कोई सरमायाकारी नहीं करेंगे जब तक यहाँ मुआशी इस्तेहकाम नहीं। मोहम्मद बिन सलमान ने कॉल किया है पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को, और उसमें मोहम्मद बिन सलमान ने ये डिमांड की है कि ईरान पर अटैक करें, ईरान पर अटैक करें, और वरना फिर आप जो हमारे और आपके बीच में एक सिक्योरिटी पैक्ट है उससे निकल जाएं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, आज की मजेदार खबर, सऊदी अरब ने पाकिस्तान को और भीख देने से साफ मना कर दिया है। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान से क्या क्या डिमांड की गई हैं, ये सब जानेंगे पाकिस्तान मीडिया की जुबानी। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। और ऐसे ही मजेदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद। जियो टीवी ने ब्रेक की है कि सऊदी अरब का पाकिस्तान को मुफ्त पैसे देने पर पाबंदी। जो ऐसे ही इमदाद कर देते थे ना, वो शहबाज शरीफ ने कहा था ना कि मैं मतलब फ़कीर नहीं हूँ, मांगने नहीं आया, लेकिन मजबूरी है, याद कीजिए उनकी। अब सऊदी अरब ने फैसला किया है कि ऐसे ही पाकिस्तान को पैसे नहीं देने, बगैर शराइत के पैसे नहीं मिलने। पाकिस्तान पहले तरक्की करके दिखाएं, हम अवामी टैक्स का पैसा ऐसे मुफ्त में किसी को नहीं देंगे, ये सऊदी अरब ने चिट्टा जवाब दे दिया है। जी हाँ, वही सऊदी अरब जिनके साथ इन्होंने हाल ही में एक दिफाई मुआहदा किया था, जिस पर बड़े इतराते फिरते थे और कहते थे कि पता नहीं क्या कर दिया। उन्होंने अब ये कहा कि हम आपको पैसे नहीं दे सकते बगैर किसी आपकी तरफ से कोई प्रोग्रेस दिखाने के कि आप इस काबिल हैं कि आपको दिए जाएं और आपने अपनी कमाई को बढ़ाया। लेकिन दूसरी तरफ, मतलब एक तरफ तो पैसे जो हैं वो सऊदी अरब ने जवाब दे दिया, हम मांग रहे हैं लेकिन वो नहीं दे रहे। यूएई भी हमारे पैसे एक्सटेंड नहीं कर रहा जो कर्जा दिया हुआ है उसको। और दूसरी तरफ ये भूखना हर जगह कंगाल है बुरी तरह मुआशी एतबार से। दुनिया का कोई मुल्क इन्हें देने के लिए तैयार नहीं। अभी इसराइल ईरान की जंग में सबसे बड़ा जो नुकसान पाकिस्तान को वो होने वाला है कि यूरोप पे तो देखिए 50% कीमतें गैस की बढ़ी हैं, वो तो कुव्वत खरीद रखते हैं। अमेरिकी स्टॉक एक्सचेंज 1.7 खरब डॉलर का नुकसान है, वो भी बर्दाश्त कर सकते हैं। जो पाकिस्तान के हालात है, 9 दिन का तेल रह गया है, सिर्फ 9 दिन। और आज सऊदी अरब ने साफ साफ इनकार भी कर दिया कि कोई इमदाद नहीं मिलेगी, कोई भीख नहीं मिलेगी। ये मुफ्त पहले तेल दे देते थे, उधार में भी दे के कभी कभी भूल भी जाते थे। अब नई पॉलिसी सऊदी अरब ने साफ साफ रखा, भाई जी कोई इमदाद शिमदाद कोई नहीं है, मुआशी इस्लाहात करें, टैक्स इकट्ठा करें, इसलिए हम कर रहे हैं, दुनिया कर रही है। हम कोई सरमायाकारी नहीं करेंगे जब तक यहाँ मुआशी इस्तेहकाम नहीं। कि हुआ कुछ यूं है, इस्लामाबाद पोस्ट जो है उसने ये पब्लिश किया, यानी मैंने वहाँ पर देखा। बात तो इसके ऊपर बहुत सारे लोग कर रहे हैं, कुछ इंटरनेशनल जर्नलिस्ट जो हैं वो भी इसके ऊपर बात कर रहे हैं। तो खबर ये है कि मोहम्मद बिन सलमान ने कॉल किया है पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को, और उसमें मोहम्मद बिन सलमान ने ये डिमांड की है कि ईरान पर अटैक करें, ईरान पर अटैक करें, और वरना फिर आप जो हमारे और आपके बीच में एक सिक्योरिटी पैक्ट है उससे निकल जाएं। अब देखिए, ये हमें ये वाली खबरें उड़ती उड़ती मिल तो रही थी कि ऐसी कोई है, बात हो रही है, लेकिन जो इसहाक डार यानी कि जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने जो पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर स्पीच की, उसमें उन्होंने कहा कि जी हमने श्योरिटी लेके दी, हमने यकीन दहानी करवाई ईरान से, हमने कहा है कि भाई इस तरह ना करें। तो उन्होंने कहा कि भाई ईरान ने कहा कि हम उनके उस पर तो कुछ नहीं कर रहे, हम तो अपनी वहाँ पे जो अमेरिका की है बेसिस वहाँ पर हमले कर रहे हैं। तो इस तरीके से कम हो गए और हमले। तो बात ये हुई है कि कहा यह जा रहा है कि उन्होंने कहा, सऊदी अरेबिया ने कहा है कि जी जो हमले हैं वो कम होने की बात नहीं हुई, जो पैक्ट है हमारे और आपके बीच वो ये है कि बिल्कुल कोई हमला ना करे, यानी अगर कोई हम पे हमला करेगा तो उसके ऊपर हमला किया जाएगा, और हमारे ऊपर अगर कम हो गए हैं तो ये कोई बात नहीं है कि इसके ऊपर जो है ये बड़े इत्मीनान से आप बैठ जाएं। अच्छा, अब आप कहेंगे कि जी ये जो खबर है ना, ये वैसे तो जैसे मैंने आपको कहा कि आप जब एक्स पे जाएंगे तो आपको इसके ऊपर काफ़ी जो डिबेट्स हैं वो होते ही मिलेंगे, लेकिन खास तौर पर इस्लामाबाद पोस्ट जो है उसने ये खबर लगाई है। अब इस्लामाबाद पोस्ट ऑब्वियसली एक अगर जो जर्नलिज्म का अकाउंट है वो इसको इस तरीके से तस्वीर लगा के लिख रहा है, जिसमें उसने कहा है कि ड्यूरिंग ए फ़ोन कॉल बिटवीन सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद
Mohammed bin Salman and Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif, the Saudi side reportedly made a serious demand that Pakistan launch an attack on Iran or face the cancellation of the bilateral security agreement. یہ انہوں نے کہا. آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ یہ نہیں کہہ سکتے, وہ یہ کہہ سکتے ہیں کیونکہ وہ آپ کو بہت پیسہ دے رہے ہیں, وہ تیل کے مد میں آپ کو بہت پیسہ دے رہے ہیں, وہ آپ کی بڑی مدد کر رہے ہیں, اور آج کی نہیں بلکہ ڈیکیڈ سے وہ آپ کی مدد کر رہے ہیں, اور جب آپ نے کیسا پیک کر لیا تو پھر تو آپ پہ یہ فرض بنتا ہے. تو ہوتا ہے نا کہ بٹوین دی ڈیول اینڈ دی ڈیپ سی, یہ وہ والا معاملہ ہو گیا ہے کہ پیچھے کنواں آگے کھائی یا آگے کنواں پیچھے کھائی, جو بھی ہے. تو پین اے تسی پھنس چکے ہو, اے معاملہ بڑا جڑا گڑبڑ ہو چکے ہے, کیونکہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ ایران جو ہے وہ سعودی عربیہ پہ حملے ختم کر دے گا یا دبئی پہ حملے ختم کر دے گا. نہیں, اس کے جو اٹیکس ہیں وہ جاری رہیں گے. ابھی ہو سکتا ہے آگے اور بھی ہو جائے, کیونکہ اگر آپ ایران پر حملہ کرتے ہیں سعودی عربیہ کے کہنے پہ, تو ایران نے تو آپ کی بھی اینٹ سے اینٹ بجا دینی ہے. ایران نے جو حملے ایران سعودی عربیہ اور یو اے ای پہ کر رہا ہے, جس نے دبئی کا نہیں سوچا کہ انہوں نے کتنی مشکلوں سے وہ اس کو کہاں پہ لا کے کھڑا کیا ہے, بدوؤں نے جو ہے وہ اپنے کنٹریز کو کہاں پر لے آئے ہیں اور کتنا وہ ریفارمز کر دی اور پوری دنیا کا ٹریڈ ہب بنا دیا, اس پہ ہم حملہ کریں گے تو بنے گا کیا؟ برج خلیفہ پہ جنہوں نے میزائل پھینک دیے وہ پاکستان پر میزائل نہیں پھینکیں گے, اور وہ کہہ چکے ہیں کہ ہم کریں گے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, اور پہلے بھی وہ تو ایک جھڑپ ہو چکی. اب آپ کہیں گے جھڑپ وار تھوڑی ہوتی ہے. جب ایسے کسی نے کرنا ہو, وہ یہ صاحب جو ہے وہ یہ کہیں شہباز شریف صاحب کو کہ سر یہ ذرا 2-3 چلا دیں ادھر, ہمیں ضرورت ہے. آپ انکار کر سکتے ہیں؟ آپ انکار کر سکتے ہیں؟ کوئی مائی کا لال اس وقت انکار کر کے مجھے دکھا دے. اور اگر انکار کریں گے, ٹرمپ کہیں گے IMF کا تم نے لینا ہے نہیں لینا. اور صرف یہی نہیں, بہت کچھ. اتنی تو دھمکیاں سعودیہ بھی نہیں لگا سکتا جتنی کہ امریکہ آپ کو لگا سکتا ہے. اسی لیے تو کہہ رہے ہیں پاکستان مشکل میں پڑا ہوا ہے. اچھا دیکھیں, اگر ہم یہ کہیں نا بات, یہ دیکھیں اگر پاکستان سے یہ کہیں گے یا کہا جا رہا ہے تو انڈیا سے بھی کہیں گے, کیونکہ انڈیا سے اسرائیل بھی کہے گا, انڈیا سے امریکہ بھی کہے گا, انڈیا سے سعودی عربیہ بھی کہے گا. انڈیا سے جو وہ کہیں گے نا ڈیمانڈ نہیں کریں گے. فرق کیا ہے؟ فرق جان کر جیو. ڈفرینس یہ ہے کہ انڈیا سے وہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں, انڈیا سے سعودی عربیہ ریکویسٹ کر سکتا ہے یار بڑے اچھے ہمارے ریلیشن دیکھو, جب مودی صاحب آتے ہیں تو ہم ان کو کتنا زیادہ اپنا ہائیسٹ سول آنر پہناتے ہیں, گلے میں ہار پہناتے ہیں, کیا کیا کچھ کرتے ہیں, تو پلیز آپ ہماری مدد کریں, ایران کے ساتھ آپ یہ کریں. امریکہ یہ کہہ سکتا ہے کہ پلیز دیکھیں ٹھیک ہے جو درمیان میں خراب تعلقات رہے, ہم جب آپ آتے ہیں تو کتنا ہم آپ کو پروٹوکول دیتے ہیں, آپ بھی ایک بڑی اکانومی ہے, ہمارے ساتھ مل کر جو ہے نا یہ کریں. دوسری طرف جو ریکویسٹ جو ہے وہ ایران بھی کر سکتا ہے کہ بھئی دیکھیں ہمارے آپ کے چابہار اور سارا کچھ تھا تو صحیح نا, تو وہ اس طرح ان لوگوں کو کرے. تو جو بھی کنٹری انڈیا سے کہے گا نا وہ ریکویسٹ کرے گا, وہ ڈیمانڈ نہیں کرے گا, کیونکہ وہ انڈیا کو پیسے ادھار نہیں دیتے. کہتے ادھار محبت کی کینچی ہے. یہ صحیح گل ہے, میں تانوں دس رہی ہوں پریکٹیکلی. ادھار یا تو آپ دے کے بھول جائیں, پاکستان نے تو ادھار لیے ہوئے, تو محبت کی کینچی تو چلتی رہتی ہے. تو انڈیا جو ہے وہ دیتا ہے, ادھار لیتا نہیں ہے. وہ تو کتنے کنٹریز کو بجٹ میں بھی دیتا ہے, برابری کی سطح پر کھیلتا ہے. اس سے ڈیمانڈ نہیں ہوگی, ریکویسٹ ہوگی, ریکویسٹ ہو سکتی ہے. اور ویسے انڈیا نے آلریڈی بتا دیا, بھارت تو سٹینڈ کرا ہے اسرائیل کے ساتھ, وہ پتہ چل چکا ہے, سب کو نظر آ رہا ہے, بھارت اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے, انڈیا اسرائیل کے ساتھ سٹینڈ کر رہا ہے. اور اس کا وہی بنتا ہے کیونکہ انڈیا تو ہمیشہ سے اسرائیل کے ساتھ ہے. اس سارے جو ہے جتنے بھی کنٹریز ہیں اس کے اندر کون سا کنٹری ہے جس کے ساتھ ہے وہ سب کے, یعنی آپ دیکھیں سعودی عربیہ کے ساتھ اس کے کمال کے تعلقات ہیں, رشیا کے ساتھ کیسے ہیں, رشیا تو خیر ابھی تھوڑا دور ہے, اگر آیا بیچ میں تو دیکھیں گے. پھر اس کے امریکہ کے ساتھ کتنی بڑی ٹریڈ اور سب کچھ ہے, ایران کے ساتھ کتنے اچھے ہیں. لیکن جو اسرائیل کے ساتھ ہیں ویسے جو ہیں وہ ایران کے ساتھ نہیں ہیں اس کے تعلقات, تو وہ اسرائیل کے ساتھ ہی کھڑا ہے بھارت. ختم, بائے بائے, ٹاٹا, گڈ بائے, گیا.